अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह ताला तो मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरी जुबान की ग्रह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। इस्लामी तारीख में आज मुसलमानों को अजीम फतह की खुशखबरी दी गई है। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुशरिकीन के दरमियान हदीबिया की सुलह और मुआहदे पर दस्तखत हो गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हा को कुर्बानी करने और सर मुंडवाने का हुक्म दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह हुक्म सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हा पर बहुत दुश्वार गुजरा। बालाखिर हजरत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा ने हालात को समझते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मशवरा दिया और कहा, आप ही सर मुंडवा लीजिए। हजरत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा आपकी बीवी थी। आप ही सर मुंडवा लीजिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मशवरे पर अमल करते हुए सर मुंडवा लिया। ये देखकर सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हा ने भी इस पर अमल किया। जब उन्होंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना सर मुंडवा लिया पहले, तो फिर सारे और लोगों ने भी मुंडवा लिया। 3 रोज हदीबिया में कायम करके सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हा के साथ वापसी के वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सूरह फतह की आयत नाजिल हुई कि हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक खुली हुई फतह अता फरमाई है। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हा जो इस माहिदे के शर्तों को अपने लिए बहुत ही बेइज्जती का सबब समझ रहे थे, इन आयतों के नाजिल होने के बाद पूरी तरह मुतमईन हो गए। इस माहिदे की वजह से कुफ्फार मक्का कारोबार के लिए मदीना आते जाते तो वो मुसलमानों के अखलाक, नेकी, इखलास और मेहमान नवाजी से बहुत ज्यादा मुतासिर होते। इस हुस्न सलूक की वजह से हजरत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हा और उमर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हा के साथ बेशुमार लोगों ने सुलह हदीबिया और फतह मक्का के दौरान इस्लाम कबूल कर लिया। अलगर्ज इस माहिदे से इस्लाम के आगे बढ़ने में जबरदस्त कामयाबी हासिल हुई। अल्लाह की कुदरत, जमीन का नशेब व फराज। जमीन के फर्श पर गौर करो, अल्लाह ताला ने कितने बेहतरीन अंदाज में इसको बिछाया है, जिस पर अल्लाह की लाखों मखलूक बसेरा कर रही है। और फिर अल्लाह की अजीब हिकमत कि इस जमीनी फर्श के एक हिस्से को दूसरे हिस्से से थोड़ा ऊंचा कर रखा है, ये पानी एक तरफ से बहकर दूसरी तरफ जा गिरे और इस तरह मखलूकात को फायदा उठाने का मौका मिल सके और आखिर में वो पानी समंदर में जाकर गिर जाए। अगर जमीन एक तरफ से ऊंची और दूसरी तरफ से नीची न होती तो पानी जमीन पर जमा होकर इसको समंदर बना देता, चलना फिरना भारी हो जाता और काम काज ठप पड़ जाता, जैसा कि सैलाब के जमाने में होता है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, वही है जिसने जमीन को फैलाया और इसमें पहाड़ और दरिया पैदा किए। सूरह राद 3 आयत। एक फर्ज के बारे में, अजान जुमा के बाद दुनियावी काम छोड़ देना। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, ऐ ईमान वालों, जुमे के दिन जब जुमे की नमाज के लिए अजान दी जाए तो सब के सब अल्लाह के जिक्र यानी नमाज की तरफ दौड़ पड़ो। खरीदो फरोख्त छोड़ दो, जो तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जानते हो। एक सुन्नत के बारे में, तेज रफ्तारी से चलना। हजरत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब चलते तो चुस्ती से चलते, सुस्ती से ना चलते। मसंद अहमद 3025। एक अहम अमल की फजीलत, सूरह इखलास का सवाब। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने कुल हुवल्लाहु अहद 10 मरतबा पढ़ी, अल्लाह ताला इसके लिए जन्नत में एक शानदार महल बनाएगा। मसंद अहमद 15183। एक गुनाह के बारे में, मातहतों या गुलामों या नौकरों पर अपने जुल्म करना। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने नाहक अपने मातहत को मारा तो इसकी वजह से वो क़यामत के दिन कैद किया जाएगा। तरगीब उल तरहीब 3263। दुनिया के बारे में, सबसे ज्यादा खौफ की चीज। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
مجھے تم پر سب سے زیادہ خوف اس بات کا ہے کہ کہیں اللہ تعالیٰ تم پر زمین کی برکات کو ظاہر نہ کر دے۔ پوچھا کیا زمین کی برکات سے مراد ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دنیا کی رنگینی اور اس کی خوبصورتی اور زیب و زینت۔ بخاری 6427۔ آخرت کے بارے میں اللہ اور رسول کی اطاعت کا بدلہ۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو شخص اللہ اور اس کے رسول کے حکم پر چلے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو ایسے باغوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، وہ ہمیشہ ان باغوں میں رہیں گے، اور یہی بہت بڑی کامیابی ہے۔ سورہ نساء 13 آیت۔ طب نبوی سے علاج۔ آپریشن سے پھوڑے کا علاج۔ حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ میری گردن میں ایک پھوڑا نکل آیا، جس کا ذکر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا گیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اسے کھول دو، پھوڑ دو اور چھوڑو مت، ورنہ گوشت کھائے گا اور خون چوسے گا، یعنی اس کا خراب مادہ اگر وقت پر نہ نکالا گیا تو زخم کو اور زیادہ بڑھا کر گوشت اور خون کو بگاڑتا رہے گا۔ مستدرک 8250۔ قرآن کی نصیحت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ایمان والوں، اللہ کی نشانیوں کی بے حرمتی نہ کرو، اور نہ حرمت والے مہینے کی، اور نہ حرم میں قربان ہونے والے جانور کی، اور نہ ان جانوروں کی جن کے گلے میں قلاوہ یعنی قربانی کی علامت کے پٹے پڑے ہوں، اور ان لوگوں کی بھی بے ادبی نہ کرنا جو اللہ کا فضل اور اس کی رضامندی طلب کرنے بیت اللہ جا رہے ہوں۔ سورہ مائدہ 2 آیت۔ یہ تو اسلامی تاریخ کا ذکر تھا، اس کا درس تھا۔ اب وضو سے گناہ صاف ہوتے ہیں، اس کے بارے میں حدیث ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی مسلمان یا مومن شخص وضو میں اپنے چہرے کو دھوتا ہے تو اس کے چہرے سے ٹپکنے والے آخری قطرے کے ساتھ وہ تمام گناہ نکل جاتے ہیں جس کو اس کی آنکھوں نے دیکھا ہے۔ پھر جب وہ اپنے ہاتھ دھوتا ہے تو اس کے ہاتھ سے ٹپکنے والے پانی کے آخری قطرے کے ساتھ وہ سب گناہ جھڑ جاتے ہیں جن کو اس کے ہاتھوں نے پکڑ کر انجام دیا ہے۔ پھر جب وہ پیروں کو دھوتا ہے تو اس کے پیروں کے پانی کے ساتھ ساتھ وہ گناہ بھی دھل جاتے ہیں جنہیں اس نے پیروں سے چل کر انجام دیا ہے، تاکہ وہ گناہوں سے بالکل پاک صاف ہو کر وضو سے فارغ ہوتا ہے۔ اس طرح وضو 4-5 وقت کا وضو نیا کرنا چاہیے، یہ سوچ کر کہ ہمارے جتنا بار ہم وضو کریں گے تو ہمارے گناہ ہی جھڑیں گے، کیونکہ گناہوں کی تو کوئی تعداد ہی نہیں ہے، بے انتہا گناہ ہوتے ہی رہتے ہیں، چھوٹے موٹے جو ہمیں پتہ تو ہوتے نہیں ہیں۔ بہرحال وہ گناہ سب معاف ہو جائیں گے، چھوٹے موٹے گناہ، بڑے بڑے کبیرہ گناہوں کی بات نہیں ہے۔ اللہ حافظ، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔